अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। मेरी आपसे यही एक गुजारिश होती है कि हमारे एमएफ को, मीडिया फोकस को आप सब्सक्राइब करें, उसके बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस हमारे मिलें। लाइक करें, अगर पसंद आ जाए वीलॉग तो अपने दोस्तों में भी शेयर करें, और यही मेरी सबसे बड़ी कामयाबी है। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी का एक अपना दौर रहा है। भुट्टो साहब से लेके, ये तो हर कोई जानता है कि भुट्टो साहब ने ही पीपल्स पार्टी, शहीद भुट्टो ने बनाई। उसके बाद ये मुख्तलिफ उसके प्रोसेस चलते रहे। कभी वो पूरे पाकिस्तान पे छा गई, तो कभी ज़िया-उल-हक के दौर में तो उसको बिल्कुल तबाह किया गया। लेकिन उसकी रूट्स अवाम में थीं, अभी भी अवाम में रूट्स हैं। कोई भी सिंध हो, खुसूसन सिंध के हारी मज़दूर, जो लेबर तबका, गरीब तबका, पूरे पाकिस्तान के साथ साथ सिंध के लोगों में आज भी जिए भुट्टो का नारा चलता है। आज भी बेनज़ीर आएगी, रोज़गार लाएगी, ये नारे चलते हैं। और इसी नारों की वजह से उनका मौजूदा हुकूमत, जिसको तकरीबन 17-18 साल हो गए हैं, उन पर एतकाद भी है और एतबार भी है। लेकिन बदकिस्मती से इन लोगों ने, सबकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, कि मेजॉरिटी के लोग जो थे, जिन्होंने अपने कोई छोटे छोटे कारिंदे जो है वो तैनात किए हुए थे, उन्होंने लूट खसुट पैदा किया, उन्होंने लोगों को लूटा, गरीबों को मैंने कई वीलाग में कह चुका हूँ, उनको इक़्तिदार जो जिनको मिला हुआ है कुछ लोगों को, उन कारिंदों ने उनसे पैसे बटोरे। फिर वो कहाँ पैसे जाते थे ये अवाम ही जानते हैं, आप लोग भी जानते हैं। तो उनको पैसों पे रोज़गार भी मिला, लेकिन रोज़गार की श्योरिटी भी नहीं होती थी। चाहे वो पट्टे वाली की नौकरी हो, पियोन की नौकरी हो, चाहे कांस्टेबल की हो, चाहे क्लर्क की हो, तो लाखों की बात होती थी। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि वो करोड़ों तक बात पहुंच गई है। ये किस्सा चलता रहता है। ये सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं करती, इससे पहले भी लोग करते होंगे, लेकिन ये हमारे पाकिस्तान में ही होता है, खुसूसन सिंध में ज़्यादा होता है। लेकिन सिंध की बात अगर होगी तो वो ज़्यादातर कसूर तो पीपल्स पार्टी को ही जाएगा कि 17-18 साल तक बिला गैर व शिरकत वो बेताज बादशाह बन के हुकूमत कर रहे हैं। और उनका मॉरल इस काम में बहुत बुलंद हो गया है कि बस भुट्टो का नाम लेंगे, बीबी शहीद का नाम लेंगे तो हमारे लिए सब कुछ आसान हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन, अब जो एक मसला बहुत बड़ा ज़िंदगी और मौत का शुरू हो गया है, पानी का मसला, हमारे सिंधु दरिया का मसला, हमारे सिंधु का मसला, जिस पे हर एक की सर्वाइवल का मसला है। अगर सिंधु खुश्क है तो पाकिस्तान खुश्क है, सिंध खुश्क है, न कोई उस पर फसल हो सकेगी, न उस पर कोई भी फसल उग सकेगी, न कोई उस पर कोई पानी पीने का मिल सकेगा, और न कोई ज़मीन आबाद हो सकेगी। लोग एक दूसरे को मारने मरने पे तुल जाएंगे। और पहले तो पीपल्स पार्टी ने इस बात को बड़ा ही आसान लिया कि ये भी औरों तहरीकों की तरह दब जाएगी। लेकिन अफसोस की बात उनके लिए ये बन गई है अब कि ये मसला उनके गले पड़ गया है। सबसे बड़ी बात ये हो गई कि प्रेसिडेंट आसिफ ज़रदारी ने जो साइन किया था, उनको नहीं करना चाहिए था। ये मैंने एक दो पहले वीलॉग में भी कहा है कि उनकी साइन की वजह से, जो उन्होंने समरी साइन की, जो प्राइम मिनिस्टर ने भेजी, उसको साइन करके उसने अपने हाथ कटवा दिए। वो बेबस हो गए हैं। अभी पीपल्स पार्टी वाले कितने भी चीख पुकार करें, उसकी पुकार नहीं सुनी जा रही अवाम पे। अब वो ज़माना नहीं है जो बीबी शहीद हो गई थी 2007 में, उनको इक़्तिदार मिला था। अब तो दुनिया पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच गई है नाज़रीन। अब तो डिजिटल दौर है, मोबाइल का दौर है। अब कोई भी एक छोटा सा वाक़या कहीं भी होता है दुनिया में, तो 2 मिनट में आपके पास पहुँच जाता है। अब वो दुनिया नहीं है जब बीबी को शहीद किया गया। अब भी कई पीपल्स पार्टी के ऐसे लोग हैं जो होश के नाखून लेते हैं, सीरियस होते हैं, वो भी सोचते हैं कि ये गलत हो रहा है, लेकिन उनके सुनने वाले भी कुछ कम हैं। मेरी कई एमपीएस से बात हुई है, मैंने कोई किसी का नाम मैं नहीं लूँगा, लेकिन बेचारे वो भी अपसेट हैं, डिसहार्टेड हैं कि अब तो हमारा ईद पे भी लोगों से मिलने के लिए या अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में जाने के लिए दिल ही नहीं करता। जाते हैं तो लोग सिर्फ यही सवाल पूछते हैं कि पानी के मसले कब आप लोग हल करेंगे, कब पानी आएगा। आप सखर के बाद जब भी निकलें, आप देखेंगे कि हमारा सिंधु बिल्कुल खुश्क होता जा रहा है। पानी का सिर्फ धब्बे धब्बे लगे हुए हैं, और उसमें सिर्फ रेत ही रेत चल रही है। कोटड़ी के बाद तो कुछ भी नहीं है। और ये बात तो सारे इरिगेशन सिस्टम के बड़े लोग भी कहते हैं
کہ اگر ایٹ لیسٹ 10,000 کیوسک سمندر تک پانی نہیں پہنچے گا تو سمندر زمین کو تباہ کر دے گا، ساحلی علاقے کی پٹی ہماری تباہ ہو جائے گی، جو ہو رہی ہے، جس میں کراچی کا ساحلی علاقہ بھی شامل ہے، ٹھٹا بھی ہے، بدین بھی ہے۔ آپ وہاں جا کے حالت دیکھیں، وہاں کے لوگوں کی حالت دیکھیں، آپ کو ترس آئے گا، آپ کو رونا آئے گا۔ ہمارے صاحب اقتدار کیا کر رہے ہیں، ان کو ایک آنکھوں میں بھی کبھی تھوڑا آنسو آئے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ سندھ ہے تو پیپلز پارٹی ہے، پیپلز پارٹی نے اپنے سارے گھوڑے بیچ کے اب اس کا فوکس سندھ پہ ہے، لیکن اگر آپ نے سندھ کے پانی کو بھی بیچ دیا تو آپ کہیں کے بھی نہیں رہیں گے۔ مجھے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ پیپلز پارٹی والوں کو باقاعدے ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ زلداری صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، چلے اللہ ان کو شفا دے گا۔ بلاول صاحب دبئی میں کیا کر رہے ہیں؟ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں، دوسرے پارٹی والے پوچھتے ہیں کہ بلاول صاحب کا اس وقت کیا تک ہے دبئی میں رہنے کی یا فارن میں؟ وہ یہاں بیٹھ کے لوگوں کا فیس کریں، وہ یہاں پریس کو فیس کریں، اجلاس میں جا کے بات کریں، لوگوں کے سے بات کریں۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اب یہ مسئلہ جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں سیریس سے سیریس تر ہوتا جا رہا ہے اور حکومت کے گلے پڑتا جا رہا ہے۔ میری تو یہ دعا ہے کہ ابھی بھی پیپلز پارٹی چاروں صوبوں کی زنجیر ہے، ابھی بھی اگر ان کو ریوائز یہ لوگ کریں تو بے نظیر کی طرف سے جو نعرہ لگتا تھا اس کے دور میں، چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر، ابھی اس بے نظیر کے صدقے اگر یہ کچھ کام کریں تو کچھ بات بن سکتی ہے۔ تھوڑی سی بات ہم آگے کرتے ہیں۔ امریکی کانگریس کا ایک وفد آیا ہوا ہے پاکستان میں، 3 رکنی، بڑے سینئر کانگریس مین ہے وہ، ان کا بڑا ایک دبدبہ ہے امریکہ میں اور پاکستانی اور ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے سیاست میں بڑا ان کا نام ہے۔ انہوں نے کئی لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف سے بھی وہ ملے ہیں، پارلیمانی لیڈرز جو پارٹیز ہیں ان کے سے بھی ملے ہیں، لیکن جو پی ٹی آئی والے ہیں انہوں نے کہا بقول ان کے کہ ہمیں کوئی لفٹ نہیں کرائی گئی، حالانکہ ان کے بھی 2-3 بڑے سینئر پالیٹیشنز بھی ان سے ملے ہیں۔ ان کو یہ تھا پی ٹی آئی والوں کو کہ جب بھی ٹرمپ آئے گا تو عمران خان باہر آ جائیں گے۔ اب ٹرمپ نے پوری دنیا کو حیران اور پریشان کر دیا ہے، یہ ٹیرف کے مسئلے، دوسرے یوکرین کا مسئلہ ہے اور اسرائیل کا مسئلہ ہے، مسجد اقصیٰ یعنی غزہ کا مسئلہ ہے، وہ ابھی اتنے سر تک پانی میں گھرے ہوئے ہیں۔ وہ عمران خان کے لیے کیا کریں گے؟ عمران خان کے لیے پاکستان کی عوام کرے گی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے لوگ کریں گے۔ ہم اگر اس پہ تکیہ کریں گے تو ہمارے لیے سب کچھ ہے، پالیٹکس بھی ہے، سب کچھ ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پاکستان کی طرف دیکھیں، پاکستان کی عوام تک دیکھیں۔ یہ کانگریسی وفد یا دوسرے لوگ جو ہیں ہر حکومت میں آتے رہتے ہیں، لیکن ان کا کام حکومت سے مذاکرات کرنے کا ہے۔ وہ اپنا مقصد دیکھتے ہیں، اپنا مفاد دیکھتے ہیں، ہمارا مفاد کس میں ہے۔ آج اگر یہ جو پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کی گورنمنٹ ان کے لیے کچھ کر رہی ہے تو وہ اپریشیٹ کر رہا ہے ٹرمپ اس گورنمنٹ کو کہ انہوں نے ایک افغان دہشت گرد ہمارے حوالے کر دیا ہے۔ اس کو کیا پڑی ہے کہ عمران خان کے لیے بات کرے گا؟ کل اگر عمران خان پاور میں آتے ہیں، وہ اگر ان کے لیے کوئی کام کرے گا پھر اس کو اپریشیٹ کریں گے۔ تو وہ ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ ملک کی طرف دیکھیں، ملک کی عوام کی طرف دیکھیں، اپنی اصلاح کریں۔ آپس میں جو ان کے پھڈے بازیاں، پی ٹی آئی کی جو لڑائیاں آپس میں چل رہی ہیں، اس سے بھی میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ عام آدمی ڈسہارٹیڈ ہو گیا ہے۔ تو اس پہ میں اپنا ویلاگ ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کا، ہمارے سندھ کا جو ہے بول بالا کرے، ان کو آباد رکھے، سندھو دریا کو آباد رکھے، ہمارے پانی کے مسئلے حل ہوں، ہمارے عوام خوشحال۔